बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नाजरीन, ख़बरों, तज्ज़ियों और हालात हाज़रा के प्रोग्राम न्यूज़ राउंड अप के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज 17 नवंबर 2020। मैं नईम रज़ा अपने प्यारे वतन पाकिस्तान और दुनिया भर की अहम खबरों और तबसरों के साथ। नाजरीन, अगर आप चाहते हैं तो इस चैनल को यानी अपना टीवी को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप तक हमारी तमाम वीडियोस पहुंचती रहें। नाजरीन, इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के बाद जो धांधली का शोर मचा है, तीनों जमातें इस पर बड़ा शोर कर रही है। पीपल्स पार्टी कहती है कि हमारा वोट चोरी कर लिया गया है, और नून लीग और JUIF उनका भी यही रोना है, हमारा इंतखाब चुरा लिया गया है। धांधली का मसला हमेशा से पाकिस्तान में रहा है। इस मसले पर इंतखाबात से पहले और बाद में शोर मचाते हैं। जो हारने वाले होते हैं वो पहले ही से एक ऐसा माहौल तैयार कर लेते हैं कि जिसके बाद उन्हें जब उन्हें हारने के बाद उन्हें मौका मिल सके कि वो किस तरह से आपको बता सकें कि हम तो पहले ही कह रहे थे कि धांधली होगी। पाकिस्तान में जीतने वाले हमेशा यही कहते हैं कि आइए बैठते हैं और चेक कर लेते हैं। हारने वाले सियासतदान का शोर होता है कि धांधली और इक़्तिदार से हटा देने वाला वावेला। इमरान खान ने इस माहौल को ख़त्म करने के लिए बहुत अच्छी तजावीज़ दी हैं। इमरान खान ने इंतखाबी इस्लाहात की बात की है। अब इस सिलसिले की जानिब कानून साजी के लिए हुकूमत को अपना कदम उठाने की ज़रूरत होगी। वज़ीर-ए-आज़म ने 3 बातें की। इंतखाबात में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग सिस्टम को मुतारिफ कराया जाए, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मुतल्लिक एक बहुत अहम बात जो सेनेट इंतखाबात के लिए कि शो ऑफ हैंड के ज़रिए इंतखाबात हों, सीक्रेट बैलेटिंग ना हो, इसको यकीनी बनाना हो। यहाँ पर एक और बात जो शबर ज़ैदी साहब जो कि साबिक़ चेयरमैन FPR उनके हवाले से गर्दिश में है कि उनके मुताबिक इमरान खान करप्ट तरीन वज़ीर-ए-आज़म हैं मुबैना तौर पर। इस पर भी बात होगी। वज़ीर-ए-आज़म अपनी टीम के हमरा आए और अपने ख़ास अंदाज में तमाम हक़ाइक़ अपनी कौम के सामने रखे। वज़ीर-ए-आज़म ने इलेक्शन रिफॉर्म के हवाले से अपना होमवर्क कौम के सामने रखा। इमरान खान इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के हक़ में उनका कहना है कि हमारे यहाँ इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम बिल्कुल मुमकिन है। नादरा बड़ा ज़बरदस्त इदारा है। उसने बैरून मुल्क में भी अपनी खदमात को पेश किया, इदारों को ट्रेन किया। नादरा से बात जारी है कि इलेक्ट्रॉनिक वोट होगा तो शिकायत कम हो जाएंगे। नाजरीन, 2013 के इंतखाबात के बाद हामिद मीर साहब मैदान में आए कि उनके पास धांधली के ठोस शवाहिद मौजूद हैं कि कितने बड़े पैमाने पर धांधली हुई। नाजरीन, 2013 का इंतखाब PMLN ने जीता था। नून लीग कहती थी कि धांधली नहीं हुई। फिर उसके बाद आपने देखा होगा कि PTI ने एक मुनज़्ज़म धरना दिया और उस धरने ने नून लीग की हुकूमत को हिला कर रख दिया, लेकिन हुकूमत ने अपने 5 साल मुकम्मल किए। इमरान खान इलेक्शन जीते तो फिर शुरू हो गए धांधली, सिलेक्टेड इलेक्शन चोरी। नवाज शरीफ साहब उसी को लेकर अफवाज पाकिस्तान पर हमला आवर है। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के बाद भी अब यही हो रहा है। अपोजिशन का शोर है कि वज़ीर-ए-आज़म इलेक्टेड नहीं सिलेक्टेड हैं, उन्हें मुसल्लत किया गया है। यही आसिफ ज़रदारी साहब 2013 के इंतखाबात को आरोज़ का इलेक्शन कहते थे। इससे पहले इलेक्शन जब पीपल्स पार्टी ने जीता तो नवाज शरीफ ने मुकम्मल तौर पर उन्हें तस्लीम नहीं किया था, हालांकि ये उनके इत्तेहादी भी रह चुके थे शुरू में। गिलगित बल्तिस्तान में उनका मुतालबा था कि फ़ौज को नहीं आना चाहिए, और फ़ौज बिल्कुल भी नहीं आई। वहाँ जो इंतखाब हुए नज़र आ रहा था कि कितना शफाफ इंतखाब हुआ है। चंद एक जगहों पर तो हारने वाले ने 100 से भी कम वोट लिए और वो भी धांधली का शोर मचाते नजर आए।
بس جیتنے اور ہارنے والے کے درمیان بس چند ووٹوں کا فرق تھا، جو کہ شاید 20-30 کا فرق ہوگا۔ آج وزیر اعظم صاحب کا یہی کہنا تھا کہ 2018 کے انتخابات پی ٹی آئی نے 2018 کے انتخابات میں پی ٹی آئی نے زیادہ پیٹیشن دائر کی تھیں بنسبت پیپلز پارٹی اور نون لیگ۔ ہم کہتے تھے کہ دھاندلی ہمارے ساتھ ہوئی، اگر مجھے لانا ہوتا تو مجھے اکثریت دلواتے، مانگے تانگے کی حکومت نہ بنتی۔ ناظرین، یہ جو شور مچتا ہے کہ ان کو مسلط کیا گیا ہے یا ان کو اسٹیبلشمنٹ لے کر آئی ہے، ان کا کہنا تھا کہ اگر انہوں نے مجھے لے کے آنا ہوتا تو یقیناً مجھے ایک بھاری اکثریت کے ساتھ جتواتے، مانگے تانگے کی حکومت نہ کرنی پڑتی مجھے، جس سے میں اسٹرانگ نہیں۔ الیکٹرانک ووٹنگ ہوگی تو اس بات کو یقینی بنا سکیں گے کہ دھاندلی نہ ہو۔ سینٹ الیکشن میں جنرل اسم سلیم باجوہ پر نواز شریف نے الزام لگایا کہ انہوں نے الیکشن چوری کیا، لیکن آصف زرداری کی عبدالقدوس بزنجو صاحب کے ساتھ ملاقاتیں ہوئیں۔ ان ملاقاتوں میں نے کام دکھایا اور مسلم لیگ کے اپنے لوگوں نے اپنی ہی پارٹی کے ساتھ بے وفائی کی، زہری صاحب کے مقابل۔ شاہد خان عباسی صاحب تو جا کر بیٹھ گئے کہ پھر بلوچستان کی حکومت گری، سینٹ میں صادق سنجرانی صاحب جیتے۔ خفیہ ووٹنگ تھی، خفیہ ووٹنگ میں جس کے نمبر پورے نہیں تھے وہ جیت گیا، اور نون لیگ جس کے پاس نمبر پورے تھے وہ ہار گئی۔ یہ ان کے بقول۔ بلاول صاحب نے سنجرانی صاحب کے منہ میں مٹھائی ڈالی۔ ناظرین، یاد رہے کہ بلاول صاحب نے سنجرانی صاحب کے منہ میں مٹھائی ڈالی، ان کو مبارکباد دی۔ یہ پیپلز پارٹی نے نون لیگ کے ساتھ اس وقت کیا تھا۔ گلگت بلتستان کے انتخاب کے بعد اب یہ ایک دوسرے کو الزام تراشی کر رہے ہیں۔ اس وقت شاید پی ٹی آئی اتنی مضبوط نہیں، لیکن 2023 کے انتخاب اگر الیکٹرانک ہوتے ہیں تو پھر ناظرین یقیناً دیکھنا ہوگا۔ سینٹ کے انتخاب اگر خفیہ نہ ہوں تو زیادہ بہتر طور پر پتہ چل سکتا ہے کہ کون کس کے ساتھ ہے، ہر پارٹی کو اپنا پتہ ہوگا۔ عمران خان یہی کہتے ہیں کہ میدان میں آئیں اور شو آف ہینڈ کے ذریعے الیکشن کرواتے ہیں اور آپ جیت سکتے ہیں تو یہ جیت جائیں۔ سابق چیئرمین ایف پی آر کے حوالے سے عارف حمید بھٹی صاحب نے کہا تھا کہ عمران خان اپنی پارٹی کے کرپٹ ترین لوگوں پر ہاتھ نہیں ڈالنے دیتے۔ اب شبر زیدی صاحب نے، جو سابق ایف پی آر کی چیئرمین تھے، انہوں نے ٹویٹ کی ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ خبر جو چل رہی ہے کہ عمران خان نے مجھے روکا، کسی کے خلاف کارروائی نہیں کرنے دی، سراسر غلط اور بے بنیاد اور جھوٹی خبر ہے۔ شبر زیدی صاحب چیئرمین ایف پی آر کہتے ہیں کہ یہ خبریں بالکل بے بنیاد اور جھوٹی ہیں۔ عمران خان نے مجھے ہر طرح سے سپورٹ کیا۔ عمران خان ایک زبردست انسان ہے۔ میں عمران خان کی ایمانداری کی قسم کھاتا ہوں۔ میں پوری طرح سے عمران خان کے ساتھ ہوں۔ بہت چرچا ہو رہا تھا کہ عمران خان اور اس کی پارٹی کرپٹ ہے، اب جبکہ شبر زیدی صاحب نے گواہی دے دی ہے کہ یہ تمام خبریں جھوٹی اور بے بنیاد ہیں، اب ان لوگوں کو خاموش ہو جانا چاہیے، یا کم از کم تھوڑا سا ندامت کا اظہار ضرور کرنا چاہیے۔ عمران خان کے حق میں انہوں نے گواہی دی ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ یہاں پر عمران صاحب تمام اپوننٹ کو چیلنج کرتے ہیں کہ آئیے فری اینڈ فیئر الیکشن کے لیے کام کرتے ہیں، جو جیتے گا اسی کی جیت مانی جائے گی، دھاندلی کا خاتمہ بھی ہو سکے گا۔ ناظرین، اپنا اور اپنے ارد گرد کا خاص خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔